सूरज की नर्म किरणें चारों ओर फैल चुकी थीं। आज सुबह ही सुबह 10 साला रेहाम अपनी वालिदा आरिफा बेगम के हमरा अपने नाना के घर आई थी। मंशा जो भी सोकर उठी थी, रेहाम को देखा तो खिल उठी। रेहाम, आओ ना, खेलने चलते हैं। मंशा जो रेहाम से 5 साल बड़ी थी, उसे अपनी अम्मी के साथ चिपका हुआ देखकर उसके जहन में शरारत सूझी। हाँ हाँ बेटा, जाओ ना, जब से आई हो बस माँ को चिपके हुए हो। मंशा की वालिदा नसीमा बेगम ने रेहाम से कहा तो वो झिझकते हुए खड़ी हुई। शर्माओ नहीं, मैं तुम्हारी प्यारी सी कजन हूँ। मंशा की आंखों में भरपूर शरारत नमाया थी। वो उसका हाथ थाम कर उसे छत पर ले आई। तुम्हें पता है, ताया अब्बू कहते हैं कि इस कमरे में एक बहुत बड़ा भूत रहता है। ये सुनते ही रेहाम की आंखें फटी की फटी रह गईं। मुझे नीचे जाना है। वो फौरन से डर कर वापस जाने लगी, लेकिन तब तक मंशा ने उसका हाथ थाम लिया था। अरे डरती क्यों हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। मंशा ने जबरदस्ती उसका हाथ थामकर उसे अपने साथ खींचा और अपनी बात उसके खौफ के बावजूद जारी रखी। सब कहते हैं कि इस कमरे में अजीब अजीब आवाजें आती हैं। उसने रेहाम की शक्ल देखकर अपनी हंसी रोकी और उसे मजीद डराया, जबकि रेहाम का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो एक इंतहाई मासूम, हसास और नर्म दिल लड़की थी जो जरा सी बात पर रोने लगती, और अब तो मंशा ने उसे डरा कर रख दिया था। मंशा आपी, मुझे वापस जाना है, मुझे यहाँ डर लग रहा है। मंशा जो उसके चेहरे का बदलता हुआ रंग देखकर खूब हिज उठा रही थी, उसे वापस जाता देखकर उसके रास्ते में आई। अब तुम मेरी इजाजत के बगैर कहीं नहीं जा सकती। हम दोनों यहाँ खेलने आए हैं ना, चलो खेलते हैं। वो उसे जबरदस्ती उस कमरे के करीब ले गई और दरवाजा खोला। रेहाम ने रोते हुए नफी में सर हिलाया। मंशा आपी, मुझे बहुत डर लगता है, मुझे जाने दे। उसने एक बार फिर से उसकी मिन्नतें की। इससे पहले कि मंशा उसकी बात मानती, उसने शरारत से भरपूर अंदाज में रेहाम को धक्का दिया और फौरन से कमरे का दरवाजा बंद कर दिया। वो कमरा जो छत पर अक्सर स्टोर के तौर पर इस्तेमाल होता था। रेहाम की चीखें बुलंद हुई, लेकिन उसकी चीखें सुनने के लिए वहां पर कोई मौजूद न था। मंशा आपी, खुदा के लिए दरवाजा खोली, मेरा दम घुट जाएगा। जबकि मंशा ये नहीं जानती थी कि उसने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी है। 15 साल की नटखट सी मंशा फौरन से उसे बंद करके छत की सीढ़ियां उतरकर मुतमईन सी अपनी जगह पर वापस बैठ गई थी। किसी ने उसे नोटिस नहीं किया था, जबकि रेहाम की हालत पहले से ज्यादा खराब होती गई। उसका सर चकराने लगा, आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया, उसका सांस घुट रहा था। उसने बेख्तियार अपने सीने पर हाथ रखकर अपनी सांस बहाल करने की कोशिश की। आंखों में बेतहाशा खौफ था। इससे पहले कि वो मजीद चीखती, उसका सर चकराया था और अंधेरे कमरे में वो बेहोश होकर गिर पड़ी। अब कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई थी। शाम की चाय का वक्त हो चुका था। सब लोग जो अपने कमरे में आराम कर रहे थे, हवेली के बड़े कमरे में जमा होने लगे। भाभी, रेहाम कहाँ है? आरिफा बेगम जब कमरे से बाहर निकली तो नसीमा बेगम से सबसे पहला सवाल अपनी बेटी से मुतल्लिक किया। नसीमा बेगम का माथा ठनका। मंशा, रेहाम कहाँ है? तुम उसे छत पर ले गई थी ना? ये सुनते ही मंशा जो किचन में खड़ी अपनी मैगी नूडल्स बना रही थी, उसे हैरत का शदीद झटका लगा। उसकी आंखों में खौफ उतर आया। मैंने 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 तो उसे देखा, मैं तो वापस आ गई थी। आपने मुझे बुलाया था ना? उसने सरह से झूठ बोला, क्योंकि आरिफा बेगम इंतहाई परेशान थी और उनकी आंखों में आंसू तैरने लगे। अब क्या होगा भाभी? मैं उसे कहाँ तलाश करूंगी? वो बहुत हसास है, कहीं जाती भी नहीं है, और मैं ऊपर सब कमरों में देख आई हूँ, वहां नहीं है तो फिर कहाँ जा सकती है? अब ये सवाल हर फर्द के लबों पर था कि रेहाम कहाँ गई है, जबकि मंशा बिल्कुल खामोश थी, अपनी जगह पर वापस आकर बैठ गई थी। उसका दिल लरसने लगा। उसे तो अंदाजा ही ना हुआ कि उसका ये खेल और उसकी ये शरारत उसके अपने गले में आ जाएगी। वो उसे छत पर भूलकर अपनी दूसरी शरारतों में मगन हो गई, और ये भी याद न रहा कि उसने रेहाम को जो ऊपर स्टोर रूम में बंद किया है, उसे खोलना पड़ेगा। सबके चेहरे पर परेशानी देखकर उसके अपने लब ही सिल गए। वो कहना चाहती थी कि उसने रेहाम को ऊपर स्टोर रूम में शरारतन बंद किया है, लेकिन अब उसने चुप रहने में ही आफियत जानी। वो मौके की तलाश में थी कि कब तमाम लोग इधर उधर हों तो वो सबकी नजरें बचाकर छत पर जाए और उसे खोल दे। कई घंटे गुजर चुके थे। अगर उसे कुछ हो गया तो? ये सोचते ही मंशा के सर में दर्द होने लगा। ये मैंने क्या कर दिया? वो बुरी तरह डर गई और शर्मिंदा शर्मिंदा से दिखाई देने लगी। बार बार उसकी नजरें छत की सीढ़ियों पर जाती।
दूसरी तरफ आरफा बेगम का रो रो कर बुरा हाल था। डॉक्टर ने मना किया था उसे स्ट्रेस बिल्कुल न दिया जाए। वो बहुत नाजुक है, स्पेशल बच्ची है। बहुत अरसे बाद अल्लाह ने मेरी दुआ सुनी है। अगर उसे कुछ हो गया तो मैं खुद को माफ नहीं करूंगी। वो बुरी तरह रो रही थी क्योंकि हवेली में उसका कहीं भी सुराग नहीं मिला था। अब तो नसीमा बेगम और उनकी देवरानी नायला बेगम के पांव फूल गए थे। तभी हवेली के बाहर गाड़ी के हॉर्न की आवाज सुनाई दी। लगता है शाजिम आ गया है। आरफा बेगम ने अपने आंसू साफ किए और खुद को कंट्रोल रखने की कोशिश की। उन्होंने ही शाजिम को फोन करके हवेली बुलाया था कि रेहाम कहीं नहीं मिल रही, वो गुम हो गई है। ये सुनते ही मंशा के होश उड़ गए। उसने अभी तक शाजिम के मुतल्लिक यही सुना था कि वो गुस्से का बहुत तेज है, लेकिन आज देख भी लिया। अम्मी, रेहाम कहाँ पर है? वो शदीद बुलंद आवाज में कहकर दरवाजे के अंदर दाखिल हुआ। मंशा ने निगाहें उठाकर देखा। वो 21 साल का नौजवान जिसकी आंखों में भरपूर गुस्सा था, तैश से आगे बढ़ा। रेहाम उसकी इकलौती छोटी बहन जिसे वो बेहद मोहब्बत करता था। पता नहीं, आरफा बेगम ये कहती उसके गले लगकर रो पड़ी थी। शाजिम की आंखों में खून उतर आया। मैंने आपको मना किया था कि आप यहां मत आए, लेकिन आप सुनते ही नहीं हैं। उसने अपनी कनपट्टी रगड़ी, क्योंकि जब जब आप यहां आती हैं हमारी रेहाम के साथ जरूर कुछ बुरा होता है। पिछली यादें अभी सहन से मिटी नहीं कि नया दर्द मिल गया है। वो तलखी से गोया हुआ और वहीं सोफे पर बैठकर अपना सर अपने हाथों में गिराया। मंशा ने फटी फटी निगाहों से शाजिम की आंखों में सुर्खी तैरते हुए देखी। वो बुरी तरह डर गई थी। जो कुछ किया था उसने किया था, लेकिन अगर अब वो अपने गुनाह का इतराफ करती तो सबकी नजरों में मुजरिम ठहराई जाती। इसलिए उसने चुप रहना ही मुनासिब समझा। बस अब वो मौके की तलाश में थी। अगर मेरी बहन को कुछ हुआ तो मैं किसी को माफ नहीं करूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। वो गुस्से से चिल्लाने लगा। तभी सीढ़ियों से उतरती नाना जान ने उसकी ये बात सुनी थी और उनका दिल दुख से भर गया। शाजिम इसी तरह अपने ननियाल से खफा रहता था और आज तो जैसे उसकी खफगी की वजह ने उसके ननियाल वालों के ताल्लुकात में एक आखिरी कील ठोक दी थी। फिक्र न करो बेटा, वो मिल जाएगी, हम तलाश कर रहे हैं ना। नाना जान ने उसे तसल्ली दी तो वो उनसे कुछ कहे बगैर रेहाम की तलाश में बाहर निकल गया। आरफा बेगम सिसकते हुए रो पड़ी थी। फिक्र न करो बेटी, तुम्हारे दोनों भाई गए हैं ना रेहाम को ढूंढने। वो यहीं कहीं होगी, कहीं नहीं जा सकती। नाना जान ने अपनी बेटी के सर पर हाथ रखकर उनके गम को दूर करने की कोशिश की और दिल ही दिल में खुदा से दुआ की थी कि उनकी हसास नवासी जल्द मिल जाए, वरना एक तूफान खड़ा हो जाना था। आहिस्ता आहिस्ता करके सब हवेली के बड़े कमरे से निकलकर इधर उधर रेहाम की तलाश में एक बार फिर से हवेली का चप्पा चप्पा ढूंढ रहे थे कि शायद वो खौफ से एक जगह छुप कर बैठ गई हो। इसी बात का मंशा ने फायदा उठाया और दबे कदमों इर्द गिर्द देखते हुए छत पर आई। उसने कांपते हुए हाथों से दरवाजा खोला, जहां घुप अंधेरा छाया हुआ था। वो जैसे ही दरवाजा खोलकर पलटी तो किसी के चौड़े शानों से टकराई। नजरें मिली तो खौफ से उसका दिल बंद होने के करीब हो गया। सामने कोई और नहीं, शाजिम था। उसने कड़ी निगाह मंशा पर डाली और फिर जैसे ही उसने स्टोर रूम में झांका तो उसके पैरों तले से जमीन निकल गई थी। तो ये सब तुम्हारा किया धरा है? शर्म नहीं आती तुम्हें? वो बुलंद आवाज से चीखा और एक जोरदार थप्पड़ मंशा को रसीद किया। उसकी 5 उंगलियों के निशान मंशा के गाल पर छप गए थे। वो दूर जा गिरी, लेकिन शाजिम ने उसे खातिर में न लाकर स्टोर रूम के अंदर कदम रखा। फिर अंधेरे की वजह से उसने फौरन से छत के बाहर बने स्विच बोर्ड पर हाथ मारकर लाइट खोली और आगे बढ़कर अपनी बेहोश बहन रेहाम को बाहों में भरा था। रेहाम, रेहाम, आंखें खोलो बहना, मैं आ गया हूँ। शाजिम तुम्हारा भाई आ गया है। उसने बेख्तियार उसके गालों को थपथपाकर उसे होश दिलाने की कोशिश की। उसका लहजा रुंध गया था। अगले ही पल उसने उसका हाथ थामा और नर्व्स चेक की तो उसने गहरा सांस भरा। नर्व्स चल रही थी, लेकिन धड़कन बहुत कम थी। उसने जल्दी से रेहाम को अपनी बाहों में भरा। उसकी 10 साला हसास बहन जो छोटी छोटी बातों पर बेहद खौफजदा हो जाती थी, डॉक्टर से उसकी थेरेपी चल रही थी, जिसे मंशा ने उस हालत में शरारतन बंद कर दिया और नतीजतन वो पिछले 5-6 घंटों से वहां बेहोश पड़ी जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी। वो दीवाना वार उसे बाहों में भरकर बाहर आया। मंशा वहीं साकत बैठी उसे देखने लगी। याद रखो, अगर मेरी बहन को कुछ भी हुआ ना, मैं अपने हाथों से तुम्हारी जान ले लूंगा। वो जहर उगलता हुआ तेजी से दौड़कर सीढ़ियां उतर गया और मंशा अगले ही पल बिजली की सी रफ्तार से उठी, तेजी से दौड़ते हुए अपने कमरे में बंद हो गई। उसकी चीखें कमरे की दीवारों को चीर रही थी, लेकिन वहां अब उसकी फरियाद सुनने वाला कोई न था।
شازم کے تھپڑ نے اسے یاد دلا دیا تھا کہ اس نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر دی ہے، اور یہ غلطی اسے آگے جا کر بہت مہنگی پڑنے والی ہے۔ شازم ریحام کو گاڑی میں ڈال کر گاؤں کے قریب ہسپتال لے آیا تھا۔ حویلی کے تمام لوگ فکر مندی سے وہاں پہنچ گئے تھے۔ ڈاکٹر صاحب، میری بیٹی کیسی ہے؟ عارفہ بیگم نے آگے بڑھ کر ڈاکٹر سے پوچھا۔ دیکھیں، ان کا سٹریس لیول بہت زیادہ ہے، آپ کو ان کی کیئر کرنی چاہیے۔ آپ جانتی ہیں کہ وہ اسپیشل چلڈرن ہے، بظاہر تو اس میں کوئی معذوری نہیں ہے، لیکن ان کا دماغ ہر چیز کو بہت جلدی محسوس کر لیتا ہے۔ اگر ذرا بھی دیر ہو جاتی تو شاید ہم کچھ بھی کرنے کے قابل نہ رہتے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر شازم کے ماتھے پر بل پڑے اور اس نے غصیلی نگاہوں سے عارفہ بیگم کی طرف دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ ان سے کچھ کہتا، اندر کمرے سے ریحام کے رونے کی آواز آئی۔ لگتا ہے پیشنٹ کو ہوش آ گیا ہے۔ ڈاکٹر اندر بڑھے تو عارفہ بیگم اور شازم بھی ان کے ساتھ ہی اندر آئے۔ مما، مما، وہ روتے ہوئے اپنی ماں کے گلے لگ گئی تھی اور بلک بلک کر روتے ہوئے اس نے منشا کی ساری کہانی سنائی۔ وہ بہت بری ہیں، انہوں نے مجھے کمرے میں دھکا دے کر بھوت کی کہانی سنا کر بند کر دیا۔ میں نے انہیں بہت منع کیا لیکن وہ مجھے دروازہ بند کر کے چلی گئی۔ میں بہت روئی ہوں اماں۔ اس کی آنکھوں سے تواتر سے بہتے آنسو دیکھ کر شازم نے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں۔ اسی لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ وہاں نہ جایا کریں۔ ریحام کے ساتھ ہمیشہ وہاں کچھ نہ کچھ برا نہیں ہوتا۔ شازم غصے سے یہ کہہ کر باہر نکل گیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ منشا کو موت کے گھاٹ اتار دے، جس نے اس کی چھوٹی بہن کا یہ حشر کیا۔ پانی پیو بیٹا، کچھ نہیں ہوا، تم ٹھیک ہو، تم بالکل ٹھیک ہو، میرے پاس تو میری جان۔ عارفہ بیگم نے ریحام کو گلے سے لگا کر خوب تسلی دی تو وہ چپ ہو گئی تھی۔ اب آپ انہیں گھر لے جا سکتی ہیں۔ ڈاکٹر نے تمام ضروری ادویات سمجھا کر اسے ڈسچارج کر دیا تھا۔ مما، مجھے حویلی نہیں جانا، وہ کپ کپاتے ہوئے لہجے میں بولی۔ اس کی آنکھوں میں ابھی تک خوف تھا۔ منشا آپی بھی مجھے دوبارہ بند کر دے گی اور میں تو مر ہی جاؤں گی امی۔ مجھے حویلی نہیں جانا، مجھے نانا کے پاس نہیں جانا ہے۔ اس کی آنکھیں برسنے لگی۔ نہیں بیٹا، کوئی تمہیں وہاں کچھ نہیں کہے گا، میں ہوں نا، کسی کی مجال نہیں کہ کوئی تمہیں کچھ کہہ سکے۔ نانا جان نے محبت پاش نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے اس کے سر پہ شفقت سے ہاتھ رکھا تو وہ خاموش ہو گئی، لیکن اس کی آنکھیں مسلسل ایک ہی بات کی گردان کر رہی تھیں کہ اسے حویلی نہیں جانا ہے۔ خوف اس کے اندر بھرپور انداز میں سرایت کر گیا تھا، اور یہ واقعہ اس کے لیے ایسا ڈراؤنا واقعہ تھا جس نے اس کی سانس تک بند کر دی۔ امی پلیز مجھے نہیں جانا۔ وہ گاڑی میں بیٹھے تو اس بار ریحام نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ شازم نے ایک نظر ماں پر ڈالی، شاید وہ بھی انہیں ہی نظروں میں لان تان کر رہا تھا۔ میری جان، میں نے کہا نا میں ہوں نا، کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ نانا جان نے تسلی دی تو شازم بھی چپ ہو کر رہ گیا، اور عارفہ بیگم تو بے حد شرمندہ دکھائی دے رہی تھی۔ گاڑی حویلی کے سامنے تیز رفتاری سے آ کر رکی تو نانا جان سب سے پہلے باہر نکلے۔ نسیمہ بیگم کا بے غصے سے برا حال تھا۔ منشا، منشا، وہ غصے سے چیختے ہوئے آگے بڑھے۔ منشا جو اپنے بیڈ پر سہمی ہوئی بیٹھی تھی، اپنی امی کی اس قدر غصیلی آواز پر اچھلی پڑی۔ اس نے جلدی سے دروازے کو مضبوطی سے بند کر دیا۔ کہاں ہو تم؟ باہر آؤ۔ یہ کیا حرکت کی ہے؟ یہ سب تمہارا کیا دھرا ہے۔ اگر ریحام کو کچھ ہو جاتا تو؟ وہ وہیں چیختے ہوئے سیڑھیوں کی طرف بڑھے۔ توبہ توبہ بھابھی، اب تو منشا کو اپنی ان حرکتوں سے توبہ کر لینی چاہیے۔ اتنی بڑی ہو گئی ہے لیکن عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ ریحام کو اس حالت میں پہنچا کر اسے کون سا سکون ملا ہے؟ نائلہ بیگم بھی پیچھے کہاں رہی تھیں، انہوں نے بھی نسیمہ بیگم کے ساتھ ساتھ منشا کو لتاڑا تھا۔ دروازہ کھولو۔ نسیمہ بیگم نے زور زور سے اس کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ اس نے خوف کے مارے شیٹ کو اپنی مٹھیوں میں جکڑ لیا۔ اسے شدید خوف لاحق ہوا۔ میں کہہ رہی ہوں منشا، دروازہ کھولو ورنہ میں دروازہ توڑ دوں گی۔ نسیمہ بیگم کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ واقعی میں دروازہ توڑ دیں اور منشا کو زوردار تھپڑ رسید کریں۔ امی، میں نے کچھ نہیں کیا، یہ بس ایک مذاق تھا، اس نے روندی ہوئی آواز میں کہا تو نسیمہ بیگم کا پارا مزید ہائی ہو گیا۔ مذاق؟ اسے تم مذاق سمجھتی ہو؟ ریحام کو کچھ ہو جاتا تو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوتی تم؟ شازم نے طنز بھری نگاہوں سے نسیمہ بیگم کی طرف دیکھا۔ اگر یہ پہلی اپنی بیٹی کو قابو میں رکھتی تو آج یہ نوبت نہ آتی، اس نے طنز سے بھرے لہجے میں کہہ کر سر جھٹکا۔ اینی ویز، میں جا رہا ہوں، امید ہے کہ اب آپ ریحام کا دھیان رکھیں گی اور اسے لے کر واپس آ جائیں گی۔ وہ وہاں رکنے والا نہیں تھا۔ نانا جان نے خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھا۔
ان کا یہ نواسا ایسا ہی تھا، حد درجہ غصے والا، اکڑو اور مغرور صفت، لیکن اس بار وہ حق پر تھا۔ نانا جان نے دل ہی دل میں اعتراف کیا اور اسے خود سے دور جاتے دیکھتے رہے۔ وہ اسے روک بھی نہ سکے تھے۔ دوسری طرف منشا کا رو رو کر برا حال تھا۔ آج کا دن اس کے لیے کسی قیامت سے کم نہ تھا۔ اس کی چھوٹی سی شرارت نے نہ صرف اسے دوسروں کی نظروں میں گرا دیا تھا، بلکہ وہ خود بھی بے حد خوف زدہ ہو گئی تھی۔ اس نے اپنی ماں کے لاکھ کہنے کے باوجود بھی دروازہ نہ کھولا اور وہیں کمرے میں بند ہو کر رہ گئی۔ کھانے کی میز پر سناٹا چھایا ہوا تھا۔ ریحام بیٹا، کھانا کھاؤ نا؟ منشا کے والد صاحب حسین انور نے ریحام کو یوں اپنی ماں سے چپکے دیکھ کر محبت سے کہا تو نسیمہ بیگم کا دل دھک اٹھا۔ امی، مجھے گھر جانا ہے۔ ریحام کی آنکھوں سے پھر سے آنسو بہنے لگے تو عارفہ بیگم کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر مسل دیا ہو۔ بابا، اب لگتا ہے مجھے جانا چاہیے۔ عارفہ بیگم نے اپنے والد صاحب کی طرف دیکھا اور ریحام کا ہاتھ تھام کر کھڑی ہو گئی۔ وہ جب سے ہاسپٹل سے دوبارہ حویلی آئی تھی، ایک لمحے کے لیے بھی ان کا ہاتھ نہیں چھوڑا تھا۔ نانا جان آنکھوں میں بے پناہ اداسی لیے اپنی بیٹی کو خود سے دور جاتے دیکھتے رہے، جو کئی سال بعد حویلی آئی تھی، لیکن اس بار بھی اس کی زندگی میں مشکلات کھڑی ہو گئی تھی۔ دوسری طرف منشا اپنے کمرے میں بیٹھی یہی سوچ رہی تھی کہ شازم کی نگاہوں میں وہ گر گئی ہے اور اب وہ کبھی ان دونوں بہن بھائیوں سے زندگی بھر نظریں نہیں ملا پائے گی۔ اس نے کپکپاتے ہوئے ہاتھوں سے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا جہاں شازم کے تھپڑ کے واضح نشانات ابھی تک موجود ہیں۔ وہ ایک بار پھر سے بلک بلک کر رو پڑی۔ اگلے ہی پل وہ اٹھی اور دروازہ کھول کر سب کا سامنا کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اترتے ہوئے نیچے آئی جہاں عارفہ بیگم ریحام کا ہاتھ تھامے باہر کی طرف قدم بڑھا رہی تھی۔ پھوپھو رک جائیے۔ وہ روتے ہوئے آگے بڑھی اور ایک دم سے ریحام کے قدموں میں گر گئے۔ مجھے معاف کر دیجیے، میں آئندہ ایسا کبھی نہیں کروں گی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ ریحام اس قدر ڈر جائے گی۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی کے آنسو تھے۔ ریحام نے نفرت سے اسے دیکھا اور چند قدم پیچھے ہٹائے۔ امی گھر چلیں، مجھے منشا آپی سے کوئی بات نہیں کرنی اور میں انہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، نہ شازم بھائی معاف کریں گے۔ وہ زہر آلود لہجے میں کہتی ہوئی عارفہ بیگم کا ہاتھ تھام کر انہیں کھینچتے ہوئے باہر لے گئی۔ منشا وہیں تڑپتی بلکتی رہ گئی تھی۔ نہ شازم نے اسے معاف کیا تھا اور نہ ہی ریحام نے۔ گھر والوں کی نظروں میں وہ الگ مشکوک ٹھہرا دی گئی تھی۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی اور اس بات کا غم اپنے دل سے لگا لیا کہ پھپھو اور اس کی پوری فیملی اس سے ناراض ہو کر گئی ہے۔ اب وہ کبھی اپنے گھر والوں سے بھی نظریں نہیں ملا پائے گی۔ 5 سال بعد۔ منشا، تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ کن سوچوں میں گم ہو؟ نسیمہ بیگم کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئیں تو منشا کو یوں آئینے کے سامنے کھڑے دیکھ کر اپنا سر پیٹ لیا۔ امی پلیز مجھے نہیں جانا۔ اس نے ایک بار پھر سے اپنی امی سے منت کی تو انہوں نے اسے خون خوار نگاہوں سے گھورا۔ منشا، میں نے کہا ہے جانا ہے تو جانا ہے۔ 15 منٹ ہے تمہارے پاس، گاڑی بھی تیار ہے، جلدی کرو وقت نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل گئی اور منشا کا دل چاہا کہ وہ کہیں چھپ جائے۔ آج شازم کی منگنی تھی اور پھپھو نے پوری حویلی والوں کو شہرانے کی دعوت دی تھی۔ وہ کیسے سب کا سامنا کرے گی، کیونکہ اس واقعے کے بعد عارفہ پھپھو کی فیملی پھر کبھی حویلی لوٹ کر نہ آئی تھی اور اس بات کی ذمہ دار وہ خود کو سمجھنے لگی۔ لیکن آج جب انہیں شازم کی منگنی کی دعوت دی گئی تو منشا کا دل ڈوبنے لگا۔ اس کی لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی اس کی والدہ نے اس کی کوئی بات نہ سنی۔ اس نے بلیک کلر کی شلوار قمیص پہن کر سر پر دوپٹہ جمایا۔ ہلکے سے میک اپ میں وہ بے حد پیاری لگ رہی تھی۔ اٹھتی جوانی نے اس کے حسن کو 4 چاند لگا دیے تھے۔ وہ گاڑی میں بیٹھی اور بے اختیار اپنی آنکھیں بند کی۔ یا اللہ، اس بار مجھ سے کوئی گڑبڑ نہ ہو، کیونکہ اب یہ منشا بدل چکی ہے۔ وہ دھیما سا مسکرائی۔ اس کی مسکراہٹ میں بھی ایک گہرا غم چھپا ہوا تھا۔ شازم کا لگایا ہوا تھپڑ وہ کبھی نہیں بھول سکتی تھی۔ گاڑی اپنی منزل کی طرف بڑھنے لگی۔ پچھلے 6 گھنٹوں سے وہ سفر میں تھے اور بالآخر منزل قریب آئی تو گاڑی ایک جھٹکے سے ایک بڑے سے بنگلے کے سامنے رکی۔ تمام لوگ اپنی گاڑی سے نکلے۔ اس کا دل بے وجہ بھاری ہو گیا۔ باہر سے بنگلہ شاندار لگ رہا تھا۔ کشادہ لان، روشنیاں، پھولوں سے سجی راہداری اور دروازے پر لکھا خوش آمدید۔ یہ سب شازم کی محنت کا نتیجہ تھا۔ وہی شازم جس نے باپ کی موت کے بعد گھر کی باغ دوڑ سنبھال لی تھی اور دن رات محنت کر کے اس مقام تک پہنچا تھا۔ چلو آگے چلو، رک کیوں گئی ہو؟ ماں کی آواز پر منشا چونکی۔ اس نے زبردستی خود کو سنبھالا اور آگے اندر داخل ہوتے ہی پرتپاک استقبال ہوا۔ ارے آؤ آؤ، کتنے دن بعد آئے ہو؟ عارفہ بیگم مسکرائی تھی۔ ہنسی، سلام، گلے ملنا، ہر طرف گہما گہمی تھی۔
منگنی کی تیاری عروج پر تھی۔ عورتوں کے رنگ برنگے جوڑے، زیورات کی چھنکار، بچوں کی بھاگ دوڑ، گھر زندہ لگ رہا تھا، جیسے رونقیں واپس لوٹ آئی ہوں۔ لیکن منشا کے اندر خاموشی تھی۔ وہ نظریں جھکائے صوفے کے کونے میں بیٹھ گئی۔ اچانک اس کی نظر سامنے سے آتی ہوئی لڑکی پر پڑی۔ وہ ریحام تھی۔ وہ اب 10 سال کی نہیں رہی تھی، 15 برس کی ہو چکی تھی، مگر آنکھوں میں وہی گہرائی تھی، چہرہ نکھرا ہوا، انداز میں اعتماد اور مسکراہٹ میں نرمی تھی۔ وہ سب سے خوش اخلاقی سے مل رہی تھی۔ خالہ، ماموں، کزنز، ہر ایک کے لیے ایک نرم مسکراہٹ چہرے پر سجائی تھی۔ منشا کی سانس رک گئی۔ ریحام قریب آئی، نظریں اٹھی، دونوں کی نظریں ملی اور پھر ایک لمحے کو ٹھہر گئیں۔ وہ منشا کو پہچان چکی تھی۔ ریحام نے نہ سلام کیا نہ مسکرائی، بس ایک نظر ڈالی، ایک ایسی نظر جس میں چیخ نہ تھی مگر یاد تھی، درد نہ تھا مگر انکار تھا۔ وہ خاموشی سے رخ موڑ کر آگے بڑھ گئی، جیسے منشا وہاں موجود ہی نہ ہو۔ وہ لمحہ منشا کے لیے کسی تھپڑ سے کم نہ تھا۔ اس کے کانوں میں 5 سال پرانی چیخیں گونجنے لگی، بند دروازہ، اندھیرا، اور وہ خوف جو کسی بچے کے لیے عمر بھر کا روگ بن جائے۔ تم ٹھیک ہو؟ نسیمہ بیگم نے آہستہ سے پوچھا۔ منشا نے سر ہلا دیا، مگر ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے نظریں چرا لیں۔ وہ جانتی تھی ریحام نے کبھی کچھ نہیں کہا، مگر وہ سب کچھ بھول بھی نہیں۔ منشا نے گہری سانس لی اور سامنے کی طرف نظر کی۔ سامنے شاذم موجود تھا۔ جیسے ہی شاذم نے اسے دیکھا تو اس کا وجود ساکت ہو گیا۔ وہ لمحہ، بس ایک لمحہ، اور وہ 5 سال پیچھے چلا گیا۔ وہی آنکھیں، وہی سختی۔ منشا سانس روکے اسے دیکھی گئی۔ تھپڑ کی تپش آج بھی اس کے گال پر زندہ تھی۔ اس نے بے اختیار چہرہ دوسری طرف موڑ لیا۔ دل چاہا زمین میں گڑ جائے۔ وہ شاذم سے نہیں ملے گی، کسی صورت نہیں۔ اس نے خود سے وعدہ کیا۔ وہ پیچھے ہٹ گئی، ہجوم کے پیچھے چھپنے لگی، جیسے اس کی موجودگی ہی جرم ہو۔ شاذم کی نظر مگر اس پر ٹھہر گئی۔ وہ بدل گئی تھی، بے انتہا خوبصورت تھی، نقش نکھر چکے تھے، قد میں وقار آ گیا تھا، آنکھوں میں ایک عجیب سی گہرائی تھی۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا، جیسے کسی یاد کے ملبے میں کچھ ڈھونڈ رہا ہو۔ پھر اس نے نظریں پھیر لی۔ اسے سب یاد تھا، وہ بند کمرہ، وہ بے ہوش بڑی بہن، وہ راتیں جب ریحام چیخ کر جاگتی تھی، پسینے میں بھیگ جاتی، آنکھوں میں وحشت لیے وہ سوتی نہ تھی۔ شاذم نے منشا کو مکمل نظر انداز کر دیا۔ وہ آگے بڑھا، سب سے کھلے دل سے ملا۔ ماموں، خالائیں، کزنز، ہر ایک کے لیے مسکراہٹ، احترام اور گرم جوشی دکھائے، اور اسے یوں نظر انداز کیا جیسے منشا وہاں موجود ہی نہ ہو۔ منگنی کا فنکشن شروع ہو گیا۔ اسٹیج پر روشنیوں کی چکا چوند تھی۔ شاذم کے چچا کی بیٹی المیرا آسمانی جوڑے میں شرماتی مسکراتی اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ شاذم نے آگے بڑھ کر انگوٹھی پہنائے۔ اس نے بھی لرزتے ہاتھوں سے شاذم کو رنگ پہنایا۔ سب خوش تھے، کہہ کے دعائیں، تصویریں، مگر شاذم کے اندر ایک اور ہی منظر چل رہا تھا۔ وہ اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا جو لوگوں میں گھری ہوئی مسکرا رہی تھی، مگر اس کی مسکراہٹ کے پیچھے ڈر چھپا تھا۔ وہ راتوں کو اب بھی جاگ جاتی تھی، ذرا سا اندھیرا، ذرا سی خاموشی ہوتی اور وہ پھر 10 سال کی بچی بن جاتی۔ ریحام، دروازہ کھلا ہے، دیکھو سب ٹھیک ہے؟ عارفہ بیگم اس کا خوف دور کرنے کے لیے نرمی سے کہتی، مگر ریحام کے لیے سب ٹھیک کبھی پورا جملہ بن ہی نہیں پایا تھا۔ آخرکار وہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ایک خاتون ڈاکٹر سامنے بیٹھی تھی۔ ریحام خاموش تھی، نظریں جھکائے ہوئے تھی، ہاتھ آپس میں قید تھے۔ ریحام، تم محفوظ ہو، یہاں تم جو چاہو بتا سکتی ہو، وہ دھیمے لہجے میں بولی۔ ریحام پہلے تو خاموش رہی، پھر آہستہ آہستہ الفاظ نکلے۔ مجھے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے، دروازہ بند ہو تو سانس نہیں آتی، اور کبھی کبھی لگتا ہے میں پھر وہی ہوں۔ ڈاکٹر نے سر ہلایا جیسے وہ سمجھ رہی ہوں، پھر عارفہ بیگم کی طرف دیکھ کر بولی، یہ ایک ٹراما ہے، ایک شدید خوف نے اس کے دماغ میں مستقل نشان چھوڑ دیا ہے۔ ان کا دل بیٹھ گیا۔ کیا یہ ٹھیک ہو جائے گی؟ ڈاکٹر نے گہری سانس لی۔ یہ زخم جسم کا نہیں ذہن کا ہے، وقت لگے گا، علاج ممکن ہے مگر صبر چاہیے۔ سب سے اہم بات، اسے کبھی یہ محسوس نہ ہونے دیں کہ وہ کمزور ہے یا ڈرامہ کر رہی ہے۔ انہوں نے ریحام کی طرف دیکھا۔ تم بہادر ہو، جو تمہارے ساتھ ہوا وہ کسی بھی بچے کو توڑ سکتا تھا، تم زندہ ہو، یہی سب سے بڑی بات ہے، یہ معجزہ ہے۔ سب کچھ بھولنے کی کوشش کرو۔ ریحام کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ شاید پہلی بار کسی نے اس کے خوف کو مانا تھا۔ اور ایک بات یاد رکھیں، اگر وہ وجہ یا شخص دوبارہ اس کے سامنے آئے تو یہ ٹراما دوبارہ جاگ سکتا ہے۔
इस वक्त उसे तहफ़्फ़ुज़, सपोर्ट और सच्चाई की ज़रूरत होगी। आरफा बेगम ने नज़रें चुरा लीं। वो जानती थी अब वो कभी हवेली वापस नहीं जा सकेंगी। शाजिम जैसे गहरी नींद से जागा। उसकी माँ ने 5 साल तक उसे रोके रखा था। बेटा, बात को मत बढ़ाओ, जो हो गया सो हो गया, जिंदगी आगे बढ़ाओ, बदले में कुछ नहीं रखा। वो खामोश रहा था, माँ की खातिर, बहन की खातिर, लेकिन आज वो वजह उसके सामने थी। मंशा। वो एक बार फिर हजूम में उस पर नजर डालने लगा। मंशा एक कोने में बैठी थी, नजरें झुकाए, हाथों की उंगलियां एक दूसरे में उलझाए। वो हंस नहीं रही थी, वो खुश नहीं थी, वो बस एक बोझ की तरह मौजूद थी। शाजिम के दिल में कुछ जागा। ये गुस्सा नहीं था, एक गहरी खतरनाक आग थी। कुछ जख्म वक्त से नहीं भरते, उसने खुद से कहा, और कुछ जुर्म सजा मांगते हैं। वो जानता था वो हाथ नहीं उठाएगा, वो चीखेगा नहीं, वो तमाशा नहीं बनाएगा, लेकिन वो बदला लेगा। ऐसा बदला जो मंशा को हर रोज याद दिलाएगा कि कुछ शरारतें सिर्फ खेल नहीं होती, मौत का कुआं होती हैं, और उन शरारतों की बदौलत मासूमियत मर जाती है। जिंदगी फिर वैसी नहीं होती। स्टेज पर फंक्शन चल रहा था, लेकिन शाजिम इन सोचों से परे बिल्कुल चुप था। एक खामोश इंतकाम पूरी तरह जाग चुका था। शाजिम की मंगनी को 2 दिन गुजर चुके थे। तमाम लोग खाने की मेज के गिर्द मौजूद थे और खूब गहमा गहमी थी। अलबत्ता शाजिम बिल्कुल खामोश था। उसकी निगाहें मंशा पर टिकी हुई थी। मंशा को उसकी नजरों का इर्तिकाज महसूस हुआ तो उसने अपनी पलकें झिपकाई। क्या ख्याल है, कहीं घूमने ना निकला जाए? वैसे भी आप लोग इतने अरसे बाद आए हैं। क्यों, अम्मी ठीक कह रहा हूं ना मैं? शाजिम ने अपनी वालिदा से तायीद चाही। मंशा ने निगाहें उठाकर उसे देखा। बिलाखिर शाजिम ने अपनी खामोशी तोड़ दी। अरे नहीं बेटा, सफर की थकन है, हम बूढ़ी हड्डियों में इतना खम कहाँ। अब कल दोबारा सफर है, थक जाएंगे, इसलिए घर में ही ठीक है। नसीमा बेगम ने कहा तो नायला बेगम ने भी उनकी तायीद की। बेटे काम करो, तो मंशा को ले जाओ, वो जवान है, नहीं थकेगी। क्यों मंशा? आरफा बेगम ने मोहब्बत से कहा तो मंशा ने फौरन से गड़बड़ाकर उन्हें देखा। शाजिम उसी की तरफ देख रहा था। वो नर्म निगाहों से उसकी तरफ मतवज्जो था। मैं भी थक जाऊंगी, उसने धीमे लहजे में कहा। अरे बेटा, तुम यहाँ इतने अरसे बाद आई हो और शहर की रौनकें देखे बगैर चली जाओगी? फुप्पो ने मंशा को मनाना चाहा तो नसीमा बेगम ने आंखों ही आंखों में उसे इशारा किया। अम्मी बिल्कुल ठीक कह रही हैं, माजी की बातों को भुला देना चाहिए। शाजिम ने कदरे झुककर ये अल्फाज गोया उसके कानों में सरगोशी नुमा अंदाज में कहे तो वो चौंक कर उसे देखने लगी, लेकिन अगले ही पल वो सर झुका गई। ठीक है, उसने धीमे लहजे में कहा। आप तैयार रहिएगा, शाम को हमें निकलना है, एक अच्छी सी जगह दिखाऊंगा, उसके बाद हम वापस लौट आएंगे। शाजिम ने पहली बार उससे गुफ्तगू की थी। मंशा हल्का सा मुस्कुराई, अलबत्ता उसका दिल बेहद धड़क रहा था। शाम ढलते ही वो दोनों घर से निकले। गाड़ी शहर की सड़कों पर रवान थी, मगर मंशा के दिल में एक अजीब सी बेसकूनी थी। शाजिम खामोशी से ड्राइव कर रहा था, सिर्फ इंजन की आवाज और बाहर गुजरती हुई रोशनियों की लकीरें थीं। हम कहाँ जा रहे हैं? मंशा ने आखिरकार झिझकते हुए पूछ लिया। बस थोड़ा सा दूर, शाजिम ने मुख्तसर जवाब दिया। रफ्ता रफ्ता शहर पीछे रह गया, सड़क वीरान होने लगी, अंधेरा गहरा होता गया। मंशा की सांस अटकने लगी, उंगलियां बेख्तियार आपस में उलझने लगी। उसे लगा जैसे ये सफर अजीब सा सफर है, मगर अब वापस मुड़ने का सवाल भी बेमानी था। कुछ देर बाद गाड़ी एक बेअबान इलाके में रुक गई। सामने खस्ता हाल कॉटेज था, टूटी खिड़कियां, उखड़ी हुई दीवारें और इर्द गिर्द फैली गहरी मैनी खेज खामोशी। ये जगह, मंशा की आवाज में खौफ साफ झलक रहा था। उसने अपनी बात छोड़ दी। शाजिम गाड़ी से उतरा और दरवाजा खोला। बस चंद मिनट, अंदर आ जाओ। अंदर कदम रखते ही मंशा का दिल बैठने लगा। हवा में सीलन और पुरानी लकड़ी की बू फैली हुई थी। प्लीज, मुझे यहाँ अच्छा नहीं लग रहा। वो कांपने लगी। वापस चलें प्लीज, वो गिड़गिड़ाई। उसी लम्हे शाजिम मैंने खेज अंदाज में मुस्कुराया। उसके चेहरे से निकाब उतार गया, उसका चेहरा सख्त हो गया, आंखों में बरसों की दबी नफरत उमड़ आई। जैसे मेरी बहन को अच्छा लगा था। वो अचानक धाड़ा। तुमने उससे क्या बनाया? एक हंसती खेलती लड़की को नफसियाती मरीज बना दिया। मंशा साकत रह गई। शाजिम, मैंने कुछ नहीं किया। चुप! उसकी आवाज काटदार थी। मंशा फटी फटी निगाहों से उसे देखे गई। किसी की जिंदगी बर्बाद करके तुम्हें लगा मैं तुम्हें सुकून से जीने दूंगा? तुमने जो दुख उससे दिया, अब वही तुम भुगतोगी। वो पीछे हटने लगी।
مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتی، رسیوں کی سخت گرفت نے اس کے ہاتھ پاؤں جکڑ لیے۔ شازم نے ایک جھٹکے سے اسے پاس رکھی بوسیدہ کرسی پر دھکا دیا اور نفرت آمیز لہجے میں اسے اپنے منصوبہ بتاتے ہوئے رسیوں میں جکڑنے لگا۔ خدا کے لیے ایسا مت کرے۔ اس کے چیخ کاٹیج کی دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ رہی تھی۔ چلاؤ، چیخو، رو اور دھاڑے مارو، یہاں تمہاری فریاد سننے والا کوئی نہیں ہے۔ شازم نے ایک لمحے کو اسے دیکھا۔ نہ پشیمانی تھی، نہ ہمدردی تھی، بس ایک سرد انتقام تھا جو اس کی آنکھوں میں چمک رہا تھا۔ پھر وہ مڑا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اب یہاں رہو، اس نے بے رحمی سے کہا، جیسے میری بہن اپنے ذہن کے اندھیروں میں قید رہی۔ دروازہ بند ہوا تو خاموشی پھیل گئی۔ منشا رسیوں میں جکڑی رو رہی تھی، پکار رہی تھی، مگر یہ بیابان جگہ کسی کی آواز سننے کی عادی نہیں تھی۔ باہر شازم گاڑی میں بیٹھا، انجن سٹارٹ ہوا۔ وہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ اس نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی۔ گاڑی تیزی سے اندھیرے میں گم ہو گئی۔ پیچھے وہ خستہ حال کاٹیج رہ گیا تھا۔ ایک بندی ہوئی لڑکی تھی اور انتقام کی وہ آگ تھی جو شازم منشا کے مقدر میں لکھایا تھا۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ کاٹیج کے اندر منشا رسیوں میں جکڑی ہوئی تھکی ہوئی آنکھوں سے دروازے کی سمت دیکھ رہی تھی۔ اب تو رو رو کر اس کی سکت ہی ختم ہو گئی۔ اب صرف سسکیاں تھیں جو بے اختیار اس کے سینے سے بلند ہو رہی تھیں۔ تبھی اچانک باہر قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ منشا کی آنکھیں پھیل گئیں اور اس نے چونک کر دروازے کی طرف دیکھا۔ کاٹیج کا ٹوٹا ہوا دروازہ چرچراتے ہوئے کھلا اور دو اجنبی سائے اندر داخل ہوئے۔ ان کی چال میں واضح طور پر لڑکھڑاہٹ تھی۔ یہ دو شرابی تھے اور یہ کاٹیج ان کا پرانا ٹھکانہ تھا۔ تبھی ان دونوں کی نظریں منشا پر پڑیں۔ پہلے تو وہ دونوں چونک گئے، پھر ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر زور سے کہکا لگایا، ارے یہ تو قسمت کا انعام لگتا ہے، آج قدرت نے ہماری خوراک کا انتظام بھی کر لیا ہے۔ منشا نے یہ سنا تو اس کے دل کی دھڑکن بند ہوتی محسوس ہوئی۔ اس نے بے اختیار خود کو سمیٹنے کی کوشش کی، لیکن ہاتھ رسیوں میں جکڑے ہوئے تھے۔ پلیز مجھے مت چھونا، میری طرف مت آؤ، میں مجبور ہوں۔ اس کی آواز لرزنے لگی، مگر وہ شرابی کہاں ہوش میں تھے۔ وہ تو اسے مال غنیمت سمجھ کر ٹوٹ پڑے۔ وہ دونوں اس کے قریب آئے۔ ان کے ارادے خطرناک تھے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر سب سے پہلے اس کا دوپٹہ گلے سے آزاد کیا تو منشا کی چیخ بلند ہوئی تھی۔ وہ بے اختیار بلند آواز سے رو پڑی، خدا کا واسطہ ہے مجھ پر رحم کرو۔ لیکن وہ دونوں اپنے ہوش میں کہاں تھے جو اس کی بات سنتے؟ انہیں تو منشا ایک گوشت پوست کا ٹکڑا دکھائی دے رہی تھی جسے وہ نوچنے کے لیے آگے بڑھنے لگے۔ اگلے ہی پل ایک نے منشا کا گریبان پکڑا اور چاک کرنے لگا۔ منشا نے اپنے رسیوں میں جکڑے ہاتھوں کو بھرپور طور پر نکالنے کے لیے طاقت لگائی تھی۔ دوسرے نے اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر نوچنا شروع کر دیا تھا۔ منشا کی زوردار چیخ بلند ہوئی تھی۔ اس کی شرٹ پھٹ گئی تھی، آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور وہ خود کو بچانے کی کوشش میں ناکام ہوتی نظر آ رہی تھی۔ اسی لمحے دوسری طرف سڑک پر شازم کی گاڑی اچانک سے سست پڑ گئی۔ اس کا دل بے اختیار زور سے دھڑکا اور سینے میں ایک عجیب سا درد محسوس ہوا۔ اس نے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں۔ اسٹیئرنگ وہیل پر اس کی گرفت ہلکی پڑ گئی۔ کہاں جا رہے ہو؟ دل نے کہا۔ اس لڑکی کو اس حالت میں دیکھ کر تمہیں خوشی ملے گی؟ وہاں اگر کسی نے اس کے ساتھ کچھ غلط کر دیا تو؟ دل چلایا تھا اور خاموش ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ منشا کا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا جو آنسوں سے تر تھا اور وہ روتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر اس سے اپنے گناہ کی معافی مانگ رہی تھی۔ شازم نے اچانک سے بریک لگایا اور پھر گاڑی کا رخ دوبارہ سے کاٹیج کی طرف موڑ دیا۔ نہیں، میں یہ نہیں کر سکتا، میں یہ کبھی بھی نہیں کر سکتا۔ اس کی گاڑی نے یو ٹرن لیا۔ منشا کے آنسوں نے بالآخر اسے پگھلا دیا۔ جب گاڑی کاٹیج کے قریب رکی تو منشا کے چیخنے کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ حواس باختہ سا گاڑی سے اترا اور تیزی سے دوڑتے ہوئے دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوا۔ سامنے کے منظر نے اس کے پیروں تلے سے زمین نکال دی تھی۔ منشا کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور دو آدمی اس پر جھکے اس سے بھرپور طریقے سے زیادتی کی کوشش کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ شازم نے ایک لمحہ بھی ضائع نہ کیا۔ خبردار! وہ چلایا تو وہ دونوں شرابی جیسے ہوش میں آئے۔ انہوں نے منشا کو چھوڑا، لیکن تب تک وہ شازم کے غصے اور عتاب کا شکار ہو گئے تھے۔ شازم نے آگے بڑھ کر ایک کو گھونسا لگایا اور دوسرے کو زمین پر پٹخ دیا تھا۔ پھر وہ غصے سے دونوں کو زمین پر گرا کر اپنی لاتوں اور گھونسوں سے نشانہ بنانے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ دونوں ہانپ رہے تھے۔ ان کے منہ سے خون کا فوارہ نکل رہا تھا، لیکن شازم کا غصہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ مار مار کر اس کے ہاتھ دھک گئے تھے، لیکن اس کی نیت نہیں بھری تھی۔ قسم خدا کی، تم دونوں کو موت کے گھاٹ اتار دوں گا،
وہ شرابی کھڑے ہوئے اور اپنا آپ بچانے کے لیے لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے بھاگ گئے۔ شازم منشا کی طرف مڑا، اس کی آنکھیں خلا کو گھورنے لگی۔ اس کا حلیہ بے حد بے ترتیب تھا، بال بکھر گئے تھے، دوپٹہ ندارت تھا، کپڑے پھٹے ہوئے تھے جسے وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے چھپانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ جسم پر جگہ جگہ نوچنے کے نشانات تھے۔ اس نے آگے بڑھ کر جلدی سے اس کے ہاتھ کھول کر رسیوں سے آزاد کیا اور اگلے ہی پل اپنی شرٹ اتار کر اس کے سینے کی گرد لپیٹ دی۔ منشا کو یکدم جھٹکا سا لگا۔ آپ مجھے مت چھونا، میں ناپاک ہو گئی ہوں۔ وہ اس قدر روئی تھی کہ شازم کو اپنا دل ٹکڑے ٹکڑے ہوتا محسوس ہوا۔ وہ اپنے بازوں کو نوچنے لگی۔ اس نے خود کو مارنا شروع کر دیا، جیسے خود کو مٹانا چاہتی ہو۔ یہ جسم، یہ بدن، یہ سب کچھ ختم ہو جانا چاہیے، مجھے لوٹ لیا گیا ہے۔ شازم نے بے حد دکھ سے اس کے دونوں ہاتھ تھامے اور اسے جھنجھوڑ کر گویا ہوش دلانے کی کوشش کی۔ نہیں منشا، یہ جھوٹ ہے، تم آج بھی اتنی ہی پاک ہو جتنی کہ پہلے تھی، تم محفوظ ہو۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ زبردستی اسے اپنی باہوں میں بھر کر باہر لایا اور گاڑی میں بٹھا دیا۔ منشا ایک دم سے خاموش ہو گئی، ایسے کہ جیسے اس کے جسم سے جان نکل گئی ہو۔ گاڑی ایک فارم ہاؤس کے سامنے رکی تو شازم نے اس کا ہاتھ تھاما اور اسے باہر لے آیا۔ وہ لڑکھڑا رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے جسم سے روح نکل گئی ہو۔ اس نے اسے بیڈ پر بٹھایا تھا۔ وہ بری طرح خود کو مارنے لگی۔ مجھے مر جانا چاہیے تھا، میں زندہ کیوں ہوں؟ میں کیوں زندہ ہوں؟ وہ بری طرح چلا رہی تھی۔ شازم نے افسوس سے اس کی طرف دیکھا، پانی کا گلاس بھرا اور اسے تھمایا، لیکن اگلے ہی پل اس نے پانی کا گلاس زمین پر دے مارا تھا اور کانچ کے ٹکڑے اٹھا کر خود کو زخمی کرنے ہی لگی تھی کہ شازم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ تم بالکل ٹھیک ہو، تم پاک ہو، تم بچ گئی ہو، میں نے تمہیں بچا لیا ہے، خدا کا واسطہ ہوش سنبھالو۔ لیکن اس نے خود کو نوچنا شروع کر دیا۔ مجھے مر جانا چاہیے، میں کسی کے منہ دکھانے قابل نہیں رہی، میں ناپاک ہی تو ہو گئی ہوں، مجھے لوگوں نے نوچ لیا ہے۔ آخری بات پر وہ قدرے زور سے چلائے کہ شازم بھی ایک پل کے لیے دنگ سا رہ گیا۔ اگلے ہی پل وہ اس کے قدموں میں بیٹھا اور اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرا۔ ادھر دیکھو، میری طرف دیکھو، تمہیں کسی نے نہیں چھوا ہے، وہ لوگ اپنی کوشش میں ناکام ہیں، سانس لو، گہرا سانس لو۔ اس نے شازم کے ہاتھ جھٹکنے چاہے لیکن شازم کی گرفت مضبوط تھی۔ میری بات مانو، دیکھو منشا، یہ تمہارے لیے ضروری ہے، سانس لو میرے ساتھ، 1 2 3۔ وہ گہرے گہرے سانس لے کر اسے بتانے لگا۔ منشا کی آنکھوں سے سیلے رواں جاری تھا، لیکن اس نے شازم کی بات مانی۔ وہ جو بار بار اپنے جسم سے کسی نادیدہ شے کا احساس ہٹا رہی تھی، ایک دم سے سکون میں آئی اور گہرے گہرے سانس لے کر اس نے خود کو ریلیکس کیا تھا۔ میں ابھی آتا ہوں۔ اس نے فوراً سے کمبل اڑایا اور باہر نکل کر کال ملائی۔ بات سنو ارشد، مجھے ابھی ارجنٹ اپنی دکان سے 2-3 زنانہ سوٹ بھیج دو، اٹس ارجنٹ پلیز۔ یہ کہہ کر اس نے کال بند کی اور دوبارہ سے اس کی طرف آیا۔ میں یہ سب نہیں چاہتا تھا، میں نے یہ کبھی چاہا ہی نہیں تھا، بس انتقام کی آگ تھی تو اس میں تمہیں تھوڑی دیر سزا دینی چاہی، لیکن میں نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ بات یہاں تک پہنچ جائے گی۔ وہ بری طرح شرمندہ ہو کر سر جھکا گیا، اپنی غلطی کا اعتراف کرنے لگا۔ میرا کیا قصور تھا؟ وہ ایک بار پھر سے رو پڑی۔ میں نے کیا تھا؟ صرف ایک شرارت، اور پچھلے 5 سالوں سے سب کی نفرت کا نشانہ بنی ہوئی ہوں۔ میں نے صرف مذاق کیا تھا اور اب میری زندگی ہی مذاق بن کر رہ گئی ہے۔ اس نے اپنا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں چھپایا اور بلک بلک کر رونے لگی۔ شازم کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر مسل دیا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میں… وہ اگلے ہی پل چیخی۔ آپ کو اندازہ نہیں تھا، لیکن میری عزت لوٹ لی گئی۔ بلکہ ایک کام کریں، جو کام ان 2 شرابیوں نے ادھورا چھوڑا ہے، آپ اسے پورا کر لیں تاکہ آپ کا انتقام پورا ہو جائے، آپ کے جسم میں لگے انتقام کی آگ کو ٹھنڈ مل جائے اور میں تباہ و برباد ہو جاؤں، تاکہ آپ کو اور آپ کی ریحام کو سکون ملے، ہے نا؟ منشا مر جائے، برباد ہو جائے۔ وہ ایک بار پھر سے خود کو نوچنے لگی۔ اس نے اپنے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑ کر زور زور سے جھٹکا دینا شروع کر دیا۔ جینے کی امنگ ہی جیسے اس کے وجود سے نکل رہی تھی۔ مجھے معاف کر دو۔ شازم نے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے۔ اگلے ہی پل ملازمہ نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اس کے دوست نے سوٹ بھیج دیے تھے۔ اس نے فوراً سے ملازمہ سے سوٹ لیا اور منشا کی طرف آیا۔ یہ شرٹ تمہیں کافی چھوٹا ہو رہا ہے، تم یہ بدل لو۔ اس نے بے اختیار اس کے سراپے سے نظریں چرائی۔ منشا نے کپکپاتے ہوئے ہاتھ سے سوٹ لیا۔ وہ اٹھی تو اس کے پیر لڑکھڑائے اور وہ گرتے گرتے بچی۔ شازم نے اسے اپنے گرفت میں جکڑ لیا اور اس کا بازو تھام کر آہستہ آہستہ اسے واش روم کے دروازے تک لایا۔
मैं यहीं खड़ा हूँ और रिलैक्स रहो, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा, सब ठीक है, तुम भी ठीक हो, हिम्मत करो। उसने बेख्तियार उसकी हौसला अफजाई की तो वो कपकपाते हुए वजूद के साथ अंदर बंद हो गई। शाजिम को एक गहरे दुख ने आ घेरा। थोड़ी देर बाद वो बाहर निकली तो काफी हद तक कंपोस्ट थी। उसने चेहरा भी धो लिया था, बाल भी समेट लिए थे और सर पर चादर ओढ़ी थी। निगाह अलबत्ता झुकी हुई थी और आंसू में ठहरे हुए थे। वो गाड़ी में जाकर बैठ गई। शाजिम ने गाड़ी अपने बंगले की रुख मोड़ ली थी। थोड़ी देर बाद गाड़ी बंगले के दरवाजे के पास रुकी तो मंशा रोते हुए घर के अंदर दौड़कर दाखिल हुई और कमरे में बंद हो गई। तमाम लोग शायद सो रहे थे। सुबह नसीमा बेगम की परेशानी से भरपूर आवाज ने नाश्ते की मेज पर सबको हैरान कर दिया। मंशा को पता नहीं क्या हो गया है, बहुत तेज बुखार है। ये सुनकर शाजिम का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर मसल दिया। मैं डॉक्टर को ले आता हूँ। वो मुजरिम बना डॉक्टर को कॉल मिलाने लगा। थोड़ी देर बाद डॉक्टर हाजिर हुआ। वो उसे लेकर मंशा के कमरे में आया जो नींद में बुड़बुड़ा रही थी। नसीमा बेगम उसकी हालत देखकर रोने लगी। पता नहीं क्या हो गया है, डॉक्टर ने उन्हें तसल्ली दी। मैंने पूरा चेकअप कर लिया है, लगता है जहनी दबाव है। शाजिम जैसे जमीन में गिरता चला गया। उसका दिल कई टुकड़ों में बंट गया। ये मैं हूं जो कसूरवार हूं, मैंने इसे इस हालत में पहुंचाया है। वो बुखार में बुरी तरह तप रही थी, दवाइयों से भी फर्क नहीं पड़ रहा था। शाजिम ने अपना सरापा आईने में देखा। वहां वाज़ेह तौर पर मैं मुजरिम हूं लिखा नजर आ रहा था। मुझे बदले की आग में इस कदर अंधा नहीं होना चाहिए। वो कमरे में यहां से वहां टहलते हुए एक फैसला ले चुका था। अब उसके कदम अपनी वालिदा के कमरे की तरफ थे। अम्मी, मैं हुस्ना से मंगनी तोड़ना चाहता हूँ। ये सुनते ही वो हैरान हुई। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? मंगनी हुए सिर्फ 2 दिन हुए हैं और तुम उसे तोड़ रहे हो? शाजिम ने खाली खाली निगाहों से उन्हें देखा। मैंने हुस्ना को सब कुछ बता दिया है, वो राजी है, मैं राजी हूं, तो आप सबको भी राजी हो जाना चाहिए। ये कहकर वो कमरे से बाहर निकल गया और सीधा नाना जान को कॉल मिलाई थी। नाना जान, मैं आपसे मंशा का हाथ मांगता हूँ, आपको इस रिश्ते पर कोई एतराज तो नहीं? ये सुनना था कि नाना जान हैरत का शिकार हो गए। तुम सच कह रहे हो? नाना जान को गोया यकीन ही ना आया। जी बिल्कुल, और मैं चाहता हूँ कि आप कल ही हमारे घर तशरीफ ले आए ताकि ये मामला मैं सबके सामने ही सबके साथ शेयर करूंगा। ये सुनना था कि नाना जान बेसाख्ता मुस्कुराए। मुझे पूरी उम्मीद थी एक न एक दिन ये फासले जरूर सिमट जाएंगे और मेरा नवासा मेरी पोती को समेट लेगा, उसके सारे दर्द मिटा देगा। 5 सालों से वो अजियत में मुब्तला थी, उसकी सारी अजियत खत्म हो जाएगी। मैं कल ही तुम्हारे बंगले पर आ रहा हूँ। नाना जान ने खुशी से कहकर फोन बंद कर दिया। अगली सुबह नाश्ते की मेज पर तमाम लोग नाना जान की आमद से हैरान रह गए थे। बाबा जान, आप यहाँ? नसीमा बेगम और नायला बेगम ने बेसाख्ता कहा था। उनके बेटे भी हैरान थे। बिल्कुल, और आज मैं आप सबके सामने एक ऐसी बात कहूंगा जो आज से पहले कभी मुमकिन ना हो सकी थी। मंशा जो काफी बेहतर थी, मरे मरे कदमों से सीढ़ियां उतरकर वहां आई तो दादा जान की बात सुनकर अपनी जगह पत्थर की हो गई। शाजिम ने अपनी मंगनी तोड़ने का फैसला कर लिया है। ये सुनते ही उन तमाम लोगों ने अपने मुंह पर हाथ रख लिया। क्यों बेटा? सबसे पहला सवाल नायला बेगम की तरफ से था। अभी मेरी बात खत्म नहीं हुई। नाना जान ने नायला बेगम को टोका तो वो सीधी हो बैठी, क्योंकि शाजिम मंशा से शादी करना चाहता है। मंशा को लगा कि अब वो कभी अगला सांस नहीं ले पाएगी, पर मैं शाजिम से शादी नहीं करना चाहती। मंशा ने फौरन से खड़े कर उस रिश्ते से इनकार कर दिया। शाजिम का दिल बुरी तरह जख्मी हुआ। मंशा प्लीज। मंशा ने उसे वहीं रोक दिया। ये मेरा आखिरी फैसला है। ये कहकर वो मुंह पर हाथ रखकर रोते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। नसीमा बेगम फौरन से होश में आई। ये लड़की पागल है, शाजिम जैसा दामाद हमें कहाँ मिलेगा? मुझे रिश्ता मंजूर है, और अगर शाजिम की पसंद भी यही है तो उसे कौन रोक सकता है मंशा से शादी करने से? शाजिम जैसे मुस्कुराया, अलबत्ता दिल पर एक बोझ बढ़ता चला गया था कि वो उससे नफरत करने लगी है, और ये नफरत खुद उसका इंतकाम की सजा थी, जिसने इंतकाम की आग में अंधा होकर उसे इस हाल में पहुंचाया था। तुम फिक्र न करो नसीमा, मैं मंशा को मना लूंगा। ये कहकर नाना जान फौरन से मंशा के पास आए। बेटा, मैं जानता हूं कि तुम बहुत दुखी हो और शाजिम से नफरत करने लगी हो, पर अब उस रिश्ते को नाम देने का वक्त आ गया है। मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी बात रद्द नहीं करोगी। मेरी सांसें चंद दिनों की मेहमान है। मंशा ने यह सुना तो तड़प कर उनके सीने से लग गई थी। मैं चाहता हूं कि तुम अपने घर में खुश रहो, और उसके लिए जरूरी है कि तुम शाजिम की बात मान लो। बल्कि हम सबका यही कहना है, वो सब कुछ भुला देना चाहता है, तुम भी भुला दो।
5 साल पहले का जो बोझ तुम दोनों के दिल पर है उसे धो लो। मनशा ने खाली खाली निगाहों से उन्हें देखा। दादा जान, आप नहीं जानते कि उसने मेरे साथ क्या किया है। उसने दिल ही दिल में कहा। वो रो पड़ी थी। मुझे उम्मीद है तुम इनकार नहीं करोगी। मनशा दादा जान का मान रखना चाहती थी। उसने सर झुका लिया था। दिल अलबत्ता टुकड़े टुकड़े होकर रह गया। 2 दिन बाद उनका निकाह था। शाजिम उसे लेकर बाजार आया था, जहां मनशा ने उसे साफ कह दिया था कि वो शादी से राजी नहीं है और ये शादी सिर्फ एक समझौता है, इसलिए चाहे वो कपड़े खरीदे या ना खरीदे उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। मनशा की बात पर शाजिम ने मुस्कुरा कर उसे देखा और फिर उसके लिए बेहतरीन जोड़े का इंतखाब किया था। निकाह सादगी से हुआ। घर में तकरीब रखी गई। मनशा बहुत प्यारी लग रही थी। उसने सुर्ख रंग का शलवार कमीज पहन रखा था, जिस पर सुनहरी दुपट्टे ने उसके हुस्न को 4 चांद बख्शे थे। सुगवारियत ने उसके हुस्न को मजीद बढ़ा दिया था। मौलवी साहब ने इजाबो कबूल के लिए उन दोनों से इजाजत ली थी। शाजिम ने मुस्कुराते हुए इजाजत दी थी, जबकि मनशा आंसुओं से रो पड़ी थी। उसने ये कभी नहीं सोचा था कि उसकी जिंदगी का सबसे अहम दिन इस तरह रोते हुए गुजरेगा। रुखसती का शोर मच उठा। शाजिम बेइंतहा खुश था कि उसने अपने जुर्म को ना सिर्फ कबूल किया बल्कि उसे सहारा भी दिया है, जबकि मनशा ने उसे नफरत अमेज निगाहों से देखा था। वो मजबूर थी, बेबस थी। उसे शाजिम के कमरे में पहुंचा दिया गया। शाजिम ने गोया अपना हर अरमान कमरे की सजावट में ही पूरा किया। वो उसकी सेज सजाए बैठी उसका इंतजार करने लगी। कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। उसका दिल लर्ज उठा। उसने निगाहें उठाकर देखा तो सामने रेहाम खड़ी थी। वो हल्का सा मुस्कुराई। अंदर आ सकती हूँ? मनशा ने सर हिलाकर उसे इजाजत दी। उसके पास बेड पर बैठ गई। मैंने तुम्हें माफ कर दिया है मनशा। जो कुछ हुआ वो बचपन की बातें थी। मैं बीमार हुई, शायद ये मेरी किस्मत थी, पर मैं अब तुम्हें कसूरवार नहीं समझती, क्योंकि मैं संभल गई हूँ। मनशा ने खाली खाली निगाहों से उसे देखा। उसकी आंखों में आंसू भर आए थे। मेरी जरा सी शरारत ने मुझसे मेरी जिंदगी की सारी खुशियां छीन ली हैं। वो रोने लगी। रेहाम ने बेइख्तियार उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। मैं जानती हूँ कि ये बहुत तकलीफदेह है, लेकिन तुम इन तमाम चीजों से गुजर जाओगी। हो सके तो मेरे भाई को माफ कर देना। उसने अपने दोनों हाथ जोड़ लिए थे। वो मेरी वजह से बहुत ज्यादा टूट गया है। मेरी नफ्सियाती आर्जी के लिए उसे कसूरवार मत ठहराना। शायद ये मेरी किस्मत थी। मनशा ने एक नजर उसके बंधे हुए हाथों पर डाली और आगे बढ़कर उसने उसके दोनों हाथ खोल दिए। तुम्हें माफी मांगने की जरूरत नहीं, बल्कि माफी तो मुझे मांगनी चाहिए। तुम मुझे माफ करो, मैंने तुम्हारा मुस्तकबिल बर्बाद कर दिया। मनशा की आंखों से आंसू निकल पड़े थे। रेहाम ने उसे गले से लगाया था। जिंदगी की नई शुरुआत मुबारक हो। उम्मीद है कि अब पिछली तमाम बातों को भुलाकर अपनी जिंदगी में आगे बढ़ जाओगी। रेहाम ने मुस्कुराकर उसे दुआ दी और बाहर निकल गई। लेकिन मनशा का दिल एक नए खदशे के तहत लर्ज उठा। तो क्या उसे पता चल गया कि उन शराबियों ने मेरी इज्जत पर हमला करना चाहा? ये सोच उसके पूरे वजूद में सनसनाहट दौड़ा गई। मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी शाजिम। तुमने मेरे इस राज को राज न रखा तो। वो हिचकियों से रो पड़ी। तभी कमरे का दरवाजा खुला और शाजिम अंदर दाखिल हुआ। उसने बेख्तियार अपने आंसू साफ किए और अपना घूंघट नीचे गिराया। वो धीरे धीरे चलता उसके पास आया। उसके करीब बेड पर बैठा ही था कि वो अपनी जगह से खड़ी हो गई। वो हैरान रह गया। ये क्या कर रही हो? मनशा ने सूटकेस बाहर निकाला। उसमें अपने कपड़े डालने लगी। मैं यहां से जा रही हूँ। मैं तुम्हारे साथ 1 मिनट यहां नहीं रहूंगी। तुमने मेरी जात को तमाशा बनाकर रख दिया है। क्या जरूरत थी रेहाम को यह बताने की कि उस रात तुमने मुझे कॉटेज में मरने के लिए अकेला छोड़ा और फिर वहां शराबी ने। वो अपनी बात मुकम्मल न कर सकी और मुंह पर हाथ रखकर रो पड़ी थी। शाजिम इस अचानक रद्देअमल पर हैरान रह गया। वो फौरन से उसके पास आया। हाथ मत लगाओ मुझे, खबरदार। तलाक दो मुझे अभी। मैं तुम्हारे साथ रहना ही नहीं चाहती। इस शादी की मेरी नजर में कोई अहमियत नहीं है। दिल ने कहा कि शायद माफ कर दूं, मैं नए सिरे से जिंदगी शुरू करूं, लेकिन तुमने मेरी जिंदगी को मजाक बनाकर रखा हुआ है। अपनी बहन को यह बताने की क्या जरूरत थी कि मेरी इज्जत पर हमला हुआ है? शाजिम हक्का बक्का उसे देखता ही रह गया। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। शाजिम ने अपनी सफाई दी, लेकिन वो काबू में आने का नाम ही नहीं ले रही थी। तभी वो आगे बढ़ा, उसे कमर से खींचकर खुद के करीब किया और उसका जबड़ा अपने हाथों में जकड़कर उसने बेख्तियार उसके लबों को शिद्दत से अपने गिरफ्त में लिया। मनशा ने खुद को झटके से उसकी गिरफ्त से आजाद किया। क्या बदतमीजी है ये? मनशा रोना भूलकर हैरत और गुस्से से उसे देखे गए। जब मैं कह रहा हूं कि मैंने उसे कुछ नहीं बताया तो नहीं बताया होगा। तुम्हें मुझ पर भरोसा क्यों नहीं है? शाजिम ने उसकी आंखों में झांका। क्योंकि तुमने अपना भरोसा तोड़ दिया है। शाजिम ने उसे अपनी बाहों में भरा। तलाक का नाम अब लेना भी मत। मैं तुम्हें जिंदगी भर तलाक नहीं दूंगा।
मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ यार, तुम ये बात समझती क्यों नहीं हो? मंशा ने एक झटके से निगाहें उठाकर उसे देखा। नफरत की आग थी मेरे अंदर। मैं मानता हूँ इंतकाम लिया तुमसे, मैं मानता हूँ मेरी गलती थी, तुम्हें वहां छोड़कर नहीं जाना चाहिए था, पर मुझे भी तो मालूम नहीं था ना कि क्या होने वाला है। खैर, तुम पिछली बातों को भुला क्यों नहीं देती, जिंदगी में आगे क्यों नहीं बढ़ रही? उसने बेख्तियार उसे अपनी बाहों में भींच लिया था। मुझे लगता है कि अब अगर तुमसे दूर हुआ तो शायद सांसों का नाता टूट जाए। तुम ये बात समझने की कोशिश तो करो। वो धीरे धीरे उसके बाल सहलाते हुए उसके कान में सरगोशी करने लगा। उसने उस बिखरे हुए मंशा को बखेर कर फिर दोबारा से बहुत मोहब्बत और प्यार से समेट लिया था। तुम सच कह रहे हो ना? तुम बदल तो नहीं जाओगे, या फिर से तुम्हारा कोई बदला तो नहीं है, कोई तुम्हारी चाल तो नहीं है ना? मंशा ने सहमी हुई निगाहों से उसे देखकर पूछा। पागल हो क्या? अपनी जिंदगी से भला कौन बदला लेगा? तुम मेरी जिंदगी हो यार। ये कहते ही शाजिब ने उसे एक बार फिर से अपनी मोहब्बत भरी बाहों में समेट लिया था और उसे धीरे धीरे अपनी मोहब्बत की बारिश में भिगोने लगा। मैंने रेहाम को तो क्या किसी को भी कुछ नहीं बताया, तुम्हारी इज्जत मुझे अपनी जान से भी प्यारी है। मेरा यकीन करो, मैं मोहब्बत से तुम्हारे साथ जिंदगी के सफर में आगे चलना चाहता हूँ। क्या तुम अब राजी हो? मैं जबरदस्ती नहीं करना चाहता, अगर तुम राजी हो तो ही मैं आगे कदम बढ़ाऊंगा। शाजिब ने बेख्तियार उसके दोनों हाथों को अपने हाथों में लेकर मोहब्बत पाश निगाहों से उसे देखते हुए सवाल किया। मंशा ने सर झुका दिया। मैं तैयार हूँ, मैं अब इस अजियत से निकलना चाहती हूँ। शाजिब धीरे से मुस्कुराया और अगले ही पल मंशा ने रोते हुए अपना आप उसके सीने में छुपा लिया था। शाजिब ने जान लिया था कि बदला लेने के लिए कभी इस हद तक आगे नहीं जाना चाहिए कि इंसान की अपनी जात ही मशकूक हो जाए। दूसरी तरफ मंशा को भी एहसास हो गया था कि शरारतें अपनी हद में ही अच्छी लगती हैं और अपनी हद से बढ़कर की जाने वाली शरारत जिंदगी में बहुत